हमारा देहाती माहौल ज़िम्मेदार माहौल है, लेकिन अब तो शहरों में भी यही हाल है। जिसने वो लेवल ए लेवल किया उसे क्या पता माँ किसे कहते हैं, बाप किसे कहते हैं। तो मैंने अपनी आंखों से बाप की बेबसी और बेटे का हुर्राना एक दफ़ा नहीं कितनी दफ़ा देखा है। तू मेरे वास्ते तकी की था, तू मेरे वास्ते तकी बनाया। वो कहता अच्छा मेरा बच्चा जदा जवान हो सो आपे समझ जसो। जिब्रील इंसानी शक्ल में आया कि या रसूल अल्लाह कुछ सवाल किए, क़यामत कब आएगी? कहा अल्लाह को पता है। कहा कोई निशानी? फरमाया जब देखो कि बेटियां भी माओं को नौकर की तरह धुतकार रही हों तो समझना क़यामत आने वाली है। कुछ अर्सा पहले एक बच्ची और माँ, तो माँ कुछ बात कर रही थी और बेटी कह रही थी भौंक नहीं भौंक नहीं, और उसकी माँ के खून से भरे हुए आंसू बह रहे थे और उसकी हिचकियाँ लग रही थी कि ये वो है जिसको मैंने अपने पेट से जना और अपनी छाती का दूध पिलाते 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 मैंने कितनी तकलीफ़ें बर्दाश्त की, और आज कर ये भौंक नहीं। कि एक बद्दू आया सहाबी का, या रसूल अल्लाह मेरा बाप मुझसे पूछे बगैर मेरे माल को खर्च कर देता है। आपने फरमाया बुलाओ गई। जब उसे पता चला कि मेरे बच्चे ने मेरी शिकायत की है तो उसे बड़ा दुख हुआ। तो उसने दिल ही दिल में चंद अशार पढ़े, ज़बान पे अदा नहीं दिल में आए। तो जब वो मस्जिद में एंटर रहा तो जिब्रील पहले आए बैठे थे कि या रसूल अल्लाह अल्लाह फरमा रहे हैं इससे कहो कि पहले वो अशार सुनाए जिसको इसके कानों ने नहीं सुना, लेकिन अल्लाह ने मिन फौक़ अर्श ही सुन लिया है, अर्श के ऊपर अल्लाह ने सुन लिया है। तो आपने उससे इरशाद फरमाया कि तुम्हारी बात हम सुनते हैं बाप बेटे की, लेकिन पहले वो शेर सुनाओ जो तेरी ज़बान से अदा नहीं हुए, तेरे कानों ने नहीं सुने, तेरे दिल की गूंज थी और तेरे दिल की आह और फरियाद थी जो दिल ही में घुट के रह गई, उसे अल्लाह ने सुना है। वो कहता है सुनाओ। कहने लगा या रसूल अल्लाह आपका रब हर वक्त हमारे ईमान को आप पर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाता रहता है, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है। ये चंद मेरे दुख भरे ख़यालात अल्फाज की शक्ल में ढले, लेकिन मेरी बज़्म तस्वुर में ही रहे और वहीं दफन हो गए, बाहर नहीं निकले। मेरी ज़बान से अदा नहीं हुए, मेरे कानों ने नहीं सुना, आपके रब ने सुन लिया। अब मैंने कहा अच्छा बताओ तुमने कहा क्या था? तो उसने कहा जी मैंने बच्चे की जब सुनी शिकायत मेरी की है तो मैंने कहा था ग़ज़ौतुका मौलूदन वअुलतुका याफ़िआ तइल्लु बिमा अजनी अलैका वतनहलु वइज़ा ज़ाक़तका बिस्सुक़्मि लैलतन लम अबित लिस्सुक़्मिका इल्ला साहिरन अतमलमलु कअन्नी अनल मतरूकु दूनका बिल्लज़ी तुरिक़्त बिही दूनी वअैनी तहमलु तख़ाफ़ु अर्रज़ा नफ़्सी अलैका वइन्नहा लतअलमु अन्नल मौत वक़्तुन मुअज्जलु फलम्मा बलग़्त अस्सिन्न वल ग़ायत अल्लती इलैहा मदामा फ़ीका कुन्तु उअम्मिलु जअलत जज़ाई ग़िल्दतन व फ़ज़ाज़तन कअन्नका अंतल मुनअमुल मुतफ़ज़्ज़िलु फलैतक इल्लम तरअ हक़्क़ अबूवती फ़अलत कमल जारुल मुजाविरु यफ़अलु फ़अवलैतनी हक़्क़ल जिवार लम तकुन अलय्य बिमालिन दून मालिक तबख़लु। मैं भी तर्जुमा करता हूँ। इसका मेरे नबी पर क्या असर हुआ कि आपके टप टप आंसू गिर रहे थे और आपकी दाढ़ी आपके आंसुओं से तर हो रही थी। ये इतना फसीह कलाम है कि अरबों को भी पसीना आ जाएगा तर्जुमा करने के लिए। तो मैं तो अरबी नहीं हूँ, लेकिन ये फ़ख्र तो हासिल है, भले हैं या बुरे हैं, दो चार कदम हम भी तेरे साथ चले हैं। कुछ अरसा अहले इल्म की महफ़िलों में बैठे, कुछ ज़बान की शनासाई हुई, तो मैं अपनी कम मायगी के साथ इसका तर्जुमा करूँगा। वो कहता है ग़ज़ौतुका मौलूदन वअुलतुका याफ़िआ तइल्लु बिमा अजनी अलैका व तनहलु। मेरे बेटे जिस दिन तू पैदा हुआ हमने अपने लिए जीना छोड़ दिया। होए होए होए, हम तेरे लिए जिए। तेरी माँ तुझे दूध पिलाती थी, मैं तेरे लिए रोटी के नवाले लाता था, मेरी सारी कमाई पहली और आखिरी सब तेरे ऊपर लगती थी। तुझे खुश देखते थे तो खुश होते थे, तुझे रोता देखते थे तो हम रोते थे। वइज़ा ज़ाक़तका बिस्सुक़्मि लैलतन लम अदल लिस्सुक़्मिका इल्ला साहिरन अतमलमलु। जब तू कभी बीमार हो जाता था तो तेरे सराने बैठकर हम सारी रात रोते थे और दुआएं करते थे, या अल्लाह हमारे बच्चे को बचा ले, हमारे बच्चे को सेहत दे दे। इस तड़प में सारी सारी रात मैं जागता था। तेरे लिए मैंने अपना सब कुछ लगा दिया।
اپنے لیے جینا چھوڑ دیا، اپنی خواہشات کو دبایا، تیری ہر خواہش کو پورا کیا، تجھے مسکرانے کے لیے، تجھے ہنسانے کے لیے میں دھکے دھوڑے کھاتا رہا، کبھی گرمی لو کی جھلسا دینے والی ریت اور کبھی سرد ہوا کے تھپیڑے، لیکن میں ان دونوں سے گزرتا ہوا تجھے پالنے کی خاطر اپنے آپ کو کھپاتا رہا۔ فلما بلغت السن والغایۃ التی الیہ مدی ما فیک کنت اؤمل، بیٹا میں نے اپنے ہڈیوں کا رس بھی تیرے اندر ڈال دیا، صرف کمائی نہیں، میں نے اپنے ہڈیوں کا رس تیرے اندر ڈالا، میں نے جو کچھ تھا تیرے اوپر قربان کیا، تجھے مسکراتا دیکھ کر میں اپنے غم بھولتا تھا، تجھے ہنستا دیکھ کر مجھے دکھ بھول جاتے تھے، اور پھر آہستہ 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 میری ہڈیوں کا گودا، میری کمائی تیرے اندر گئی، اور تو ایک خوبصورت درخت کی طرح بڑھتا چلا گیا، بڑھتا چلا گیا، بڑھتا چلا گیا، بڑھتا چلا گیا، اور میری بڑھاپے نے کمر جھکا دی اور میں جھکتا چلا گیا، جھکتا چلا گیا۔ میرا خیال تھا کہ جیسے میں اس کی انگلی پکڑ کے چلتا تھا، اب میری باری ہے، یہ میری انگلی پکڑ کے چلے گا، جیسے میں اسے سینے سے لگاتا تھا، پیار کرتا تھا، جھولے جھلاتا تھا، باغ میں لے جاتا تھا، یہ ساری اس کی تعبیرات کے اندر داخل ہیں، الفاظ میں نہیں ہیں۔ تو مجھے خیال آتا تھا جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا نا تو میرا بیٹا بھی مجھے ایسے ہی لے کے پھرے گا، میرا بیٹا بھی میری سنے گا۔ یہ 100 دفعہ پوچھتا تھا یہ کیا ہے، اور میں ہر دفعہ جواب دیتا تھا یہ ہے، تو اب میں بڑھاپے میں اس سے بات کروں گا، یہ میری بات سنے گا، میں اس کو نوالے کھلاتا تھا، یہ مجھے روٹی کھلائے گا، میں اس کا انگلی پکڑ کے چلتا تھا، یہ میرا ہاتھ پکڑ کے چلے گا۔ میری کمر بڑھاپے نے جھکا دی اور میں ایک خشک پیڑ کی طرح ہو گیا، اور جوانی نے تیری کمر کو سیدھا کیا اور تو ایک تر و تازہ درخت بن گیا۔ تو مجھے خیال آیا کہ میں نے 20 سال اس بچے کو پالا ہے، ابھی اپنی ماں اور باپ کو دیکھے گا، لیکن ایک دم اچانک کیا ہوا، فلما بلغت السن والغایۃ التی الیہا مدی ما فیک کنت اؤمل، جب تو اس عمر کو پہنچا جس میں ہماری امیدیں تیرے ساتھ لگ گئیں، ہمیں بڑھاپے نے بے آسرا کر دیا اور تیری جوانی نے تجھے ہمت دے دی، تب ہمارا خیال آیا کہ اب یہ ہمارے ساتھ وہی کرے گا جو ہم نے اس کے ساتھ کیا، لیکن کیا ہوا، جعلت جزائی غلظۃ وفظاظۃ کأنک انت المنعم المتفضل، تو اتنا بدتمیز ہوا، تیری زبان چھری بن گئی، تیرا رویہ زہر بن گیا، اور میری ساری زندگی کی محنت کا بدلہ تو نے مجھے نافرمانی سے دیا، بد اخلاقی سے دیا، بدتمیزی سے دیا۔ میں حیرت بھری نظروں سے تجھے دیکھتا رہا، اور میں اپنی پچھلی 20 سالہ زندگی کو جھٹلاتا رہا کہ میرے خیال میں اس کا نوکر ہوں اور یہ میرا مالک، میں اس کا باپ نہیں، میں اس کا نوکر ہوں، کیونکہ ماں باپ کے ساتھ ایسا کوئی نہیں کرتا ہے، یہ میرا مالک ہے اور میں اس کا نوکر ہوں، اس لیے مجھے ڈانٹ رہا ہے۔ کتنے بچوں کو میں نے یہ کہتے سنا اپنے باپ کو، تو میرے واسطے آج تک کیتا کی، تو میرے واسطے آج تک بنایا کی، اور جو آپ بے بسی کی تصویر بنا ہوتا تھا وہ شکلیں بھی میرے سامنے ہیں۔ تو کمال کے اشعار، میں سوچ رہا ہوں جب میرا یہ حال ہے 1400 سال بعد کہ میرے آنسوں نہیں رک رہے، تو اللہ کے نبی تو زارو قطار روئے تھے، داڑھی آنسوں سے تر ہو گئی تھی۔ کہا بیٹا جب تو نے میری ساری زندگی کی محنتوں کا بدلہ بدتمیزی سے دیا، گالی گلوچ سے دیا، دھکے دے کر باپ کو گھر سے نکال دیتے ہیں، تو بیٹا میں یہ سمجھا کہ تو نے ایک خواب دیکھا تھا، تو نے ایک خواب دیکھا تھا کہ تو باپ ہے اور یہ بیٹا ہے، اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ مالک ہے اور میں نوکر ہوں۔ پھر آگے کہتا فلیتک ان لم ترى حق ابوتی فعلت کما الجار المجاور یفعل، اچھا چلو بیٹا
तूने मुझे बाप तो न समझा, चलो एक पड़ोसी समझ लो। अरब में पड़ोसी का बहुत ख्याल किया जाता था। मुझे अरब की शान थी कि अपने पड़ोसी को वो इज्जत देते थे जो अपने घर में एक दूसरे को इज्जत देते थे। तो उसने फिर उसकी तरफ इशारा किया कि अगर मैं तेरा बाप नहीं हूँ, तेरे रवैयों को देख कर तो यही लगता है कि मैं तेरा नौकर हूँ, तू मेरा मालिक है। तो चलो इतना तो कर दे जितना एक पड़ोसी पड़ोसी के साथ करता है। फ़अवलैतनी हक़्क़ल जिवार वलम तकुन अलैया में मालिन दून मालिक तबखलू। तो पड़ोसी पर तो अरब खर्च करते हैं, तो तू भी थोड़ा सा मेरे ऊपर खर्च कर देता और तो बखील ना बनता और मेरे ख्वाबों को चकनाचूर कर दिया, मेरी उम्मीदों पर पानी फेर दिया, मेरे बुढ़ापे को ज़िल्लत और रसवाई में बदल दिया। अच्छा मेरा पुत्र जा खुश रहो। माँ बाप कहाँ बददुआएं करते हैं। तो मेरे नबी की आंखों से आंसू ये सारी दाढ़ी तर हो गई। तो आपने उसके बच्चे को गिरबान से पकड़ा और झटका देकर धक्का देकर दफा हो जा, अंत व मालुका ले अबीक, तू और तेरा सब कुछ तेरे बाप का है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने पूछा कि आपके बेटे हसन कैसे बेटे हैं? कहा हसन मेरा वो बेटा है कि जब मैं चलता हूँ तो मेरे आगे नहीं चलता, मेरे पीछे चलता है। जब कहीं बैठने का मौका आता है तो ये पहले नहीं बैठता, पहले मुझे बैठाता है, फिर खुद बैठता है। जब खाने पर बैठते हैं तो ये रोटी की तरफ हाथ नहीं बढ़ाता जब तक मैं ना बढ़ाऊँ, ये सालन की तरफ हाथ नहीं बढ़ाता जब तक मैं ना बढ़ाऊँ। मैं कमरे में हूँ तो ये छत पे नहीं चढ़ता कि मेरे बाप की बेअदबी हो जाएगी। मैं हालांकि छत पे चढ़ना ज़रूरत के लिए होता है, लेकिन कुर्बान जाएँ अहले बैत के ऐसे ही अखलाक होते हैं, आले रसूल ऐसे ही होते हैं। मेरे अजीज़ों नौजवानों से कह रहा हूँ जिनके वालिदैन ज़िंदा हैं, हम तो महरूम हो गए, वो कब्रों में चले गए। लेकिन मैं इतना मसरूफ़ रहता हूँ। अब ये कोरोना की वजह से घर में बैठे हुए हैं, मेरी ज़िंदगी ऐसे पहिए की तरह घूमी है। और फिर दिल की तकलीफ़, फिर उसके साथ सर का दर्द शदीद। इसके बावजूद मैं रोज़ाना 10 नफल अपने बाप के लिए पढ़ता हूँ, 10 नफल अपनी माँ के लिए पढ़ता हूँ और 4 नफल अपने खाला के लिए पढ़ता हूँ कि सारी ज़िंदगी सजदों में सर रख के उसका सवाब माँ बाप को पहुँचाऊँ, तो माँ बाप का हक़ अदा नहीं हो सकता।